नाज़रीन, हम देख रहे हैं कि बहुत ही तूफ़ानी दौरे बैक टू बैक जो हैं वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के हम देख रहे हैं और वहाँ पे वो पब्लिक मीटिंग्स भी करते हैं, वहाँ पे लोग एड्रेस भी कर रहे हैं। सुना है कुछ सवालात भी लोग करते हैं, वो जवाब भी दे रहे हैं। और एक मियाँ साहब, कैसे ये पिछले दौरे में तो हमने देखा कि उनकी मुलाकात ट्रंप से हुई, फिर उसके हमने देखा कि ट्रंप साहब का बड़ा एक झुकाव पाकिस्तान की तरफ हुआ और व्हाट वाज अनथिंकेबल कि वो इंडिया के साथ उनकी जो एक रवैया था वो बिल्कुल अनथिंकेबल था, पहले कभी नहीं हुआ। और हम कहा जाता था जी 30-40 करोड़ की मंडी है, इसलिए पूरी दुनिया हमें कभी प्रीफर नहीं करेगी टू इंडिया। मगर हमने फिर देखा कि ये भी चश्मे फलक ने ना जाने मज़ीद क्या क्या देखना है। इस दौरे के हवाले से उनके क्या यानी थे, स्केड्यूल क्या था और क्या उनके तवक्कुआत थी और वहाँ की क्या उनकी मसरूफियात थी? मियाँ साहब। कैसा मैं इस पे आता हूं कि भारत पर जो टैरिफ लगा है इससे पाकिस्तान को क्या मौका मिल सकता है और सुनहरी मौका है पाकिस्तान के पास बरामदात बढ़ाने का। मैं पहले फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे की बात करता हूं, जो कि 1.5 माह के अंदर 2 अहम दौरे उन्होंने किए अमेरिका के, और उनको अल्लाह ताला ने बड़ी इज्जत से नवाजा। क्योंकि पहले उनका दौरा जो हुआ उसमें उनकी सदर ट्रंप से मुलाकात हुई और उसमें बहुत बड़ी सरमायाकारी के वादे जो हैं वो हुए, और सदर ट्रंप ने बाद में अब तक कई दफ़ा बयान दिया है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो बहुत बड़ी सरमायाकारी करने के लिए अमेरिका तैयार है, जिसमें मादनियात हैं, तेल और गैस है। और बाकायदा तौर पर ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान जो है वो उसके साथ मिलकर जो है वो हम तेल और गैस जो है वो तलाश करेंगे और भारत को जो है फरोख्त कर सकते हैं। जो दूसरा दौरा अभी जो हालिया दौरा हुआ है फील्ड मार्शल का, ये भी बहुत बड़ी इज्जत का मुकाम है कि उनको जो है दोबारा वहाँ पर वो गए और वहाँ पर जो है वो जो इकरोला हैं उनके सेंट्रल कमांडर, उनकी रिटायरमेंट थी और नए जो कमांडर बने उनके साथ भी उनकी मुलाकात थी। उनकी सियासी और अस्करी हुकाम के साथ मुलाकातें हुई और पाकिस्तानी कम्युनिटी से उन्होंने खिताब किया और उस खिताब के अंदर उन्होंने तमाम पहलू जो हैं वो सामने रखे, जिस पे उन्होंने जो है वो पाकिस्तानी कम्युनिटी को बाकायदा तौर पर ब्रेन गेन जो है वो उसका जिक्र किया है कि ये ब्रेन ड्रेन नहीं है, ब्रेन गेन है। क्योंकि पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है वो पाकिस्तान के अंदर जो बाहर ओवरसीज कम्युनिटी वो सरमायाकारी भी कर सकती है, तरसीलात ज़र जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा भिजवा रहे हैं और उनको इत्मीनान दिलाया गया कि वो पाकिस्तान के अंदर जो है वो आकर सरमायाकारी करें, बाकायदा तौर पर पाकिस्तान में अपने सरमाए को लगाएं, वो उनका मुल्क है। और साथ साथ उन्होंने भारत को भी ललकारा और भारत को तंबीह भी की कि अगर दोबारा ऐसी गलती की तो फिर इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा और जो बचा कुचा मुंह है वो भी भारत का तोड़ दिया जाएगा। क्योंकि भारत एक शिकस्त खुर्दा भारत जो है वो इल्जाम पे इल्जाम और गलत बातें इसलिए कर रहा है कि वो उनके हाथ में कुछ नहीं है और ट्रंप उनको कई बार बार जो है तनकीद का निशाना बना रहे हैं। पूरी दुनिया में भारत जो है तनहा हो चुका है। तो अब वहां पर फील्ड मार्शल ने यह भी बताया कि जो राह है बदनामे ज़माना राह वो बहुत सी दहशत गर्दियों में मुलव्वस है। उसमें उन्होंने लफ्ज़ जो है वो यूज़ किया कि वो ट्रांस नेशनल दहशत गर्द सरगर्मियों में मुलव्वस है। और उसमें जो है वो देखें, फितनतुल ख्वारिज के पीछे जो है वो भारत है, फितनतुल हिंदुस्तान के पीछे भारत है और पाकिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दी है उसके पीछे भारत है। कुलभूषण यादव का जिक्र किया गया, वो एक जिंदा मिसाल है कि वो वहां जो है वो सरहद से पकड़ा गया। इसलिए भारत को जो है वो उसके बिल्कुल उनका जो है वो भारत का तो आप जिक्र ही ना करें, वहां पर उनको तंबीह भी की गई। कल हमने उनके जो चीफ हैं, एयर चीफ हैं, इस कदर उनका एक बोधा सा बयान, वो भी 3 महीने बाद वो उन्होंने तैयारे हमारे पता नहीं कहाँ से कब गिराए होंगे, मैं तो मुझे हमें समझ नहीं आई मियाँ साहब। लेकिन ये तो बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है फील्ड मार्शल साहब का। लेकिन बात ये है कि यहाँ इन्वेस्टमेंट करने के लिए यहाँ की सरकार ने जो एनवायरनमेंट बना रखा है, जब तक संगेड़ों से जान नहीं छूटती, जब तक ये 40 बंदे उन 4000 लोगों में शामिल नहीं होते जो जिन्होंने कॉस्टली और ये मुजरिमाना जो मुआहदे किए यहाँ, और उन्होंने जिन्होंने जो सरकार में बैठे थे और वो जो जिन्हें ये स्वीट डील्स मिली, उनका कला कुमा करके बिजली को हम सस्ता नहीं करते और इस खित्ते में कम से कम उसको उस सतह तक लेकर नहीं आते जिस सतह पे हमारे कंपेटिटर्स हैं। तो हाउ कैन, इससे पहले हम डी इंडस्ट्रियलाइजेशन देख चुके हैं। यानी डॉक्टर कैसर बंगाली को मैं बार बार कोट करता हूं, बड़े जय्यद मोतबर नाम, 100 इंडस्ट्रीज हमने प्राइवेटाइज की, 90% बंद हो गई, उन पर हाउसिंग सोसाइटी बन गई। दिस इज व्हाट डॉक्टर बंगाली सेज ऑन रिकॉर्ड। और इस तरीके से हमने देखा कि यहाँ से इंडस्ट्री को भगाया इन्होंने, महंगी बिजली की वजह से भगा के किसी को बांग्लादेश भेज दिया, किसी को और मुल्कों के नाम भी आते हैं।
کوئی ویتنام کے نام بھی لوگ لیتے ہیں. تو انٹل انلیس یہاں پہ ایک ایسی انوائرمنٹ کریٹ کرنی پڑے گی جو مجھے نہیں لگتا کہ جو کوئی انیشیٹو ہمیں نظر آتا ہے آل دوز پیپل جو ہماری سرکار میں ان پلیس ہے. تو اس کے لیے تو بہت کچھ کرنا پڑے گا. ایس آئی ایف سی کو بڑی کلینزنگ کرنی پڑے گی, بڑی صفائی کرنی پڑے گی, تب ہی تو دیکھیں نا, سرمایہ کو محفوظ مقامات چاہیے ہوتے ہیں اور سرمایہ کو اپنے آپ کو ملٹی پلائی کرنے کے لیے ایک انوائرمنٹ بھی چاہیے ہوتی ہے. یہاں تو ہم کیا کر رہے ہیں کہ جناب معاہدے کرو, ٹھیکے دو, ٹھیکے لو. تو یہ تو ویلتھ کریشن تو نہ ہوئی, یہ تو ویلتھ پلنڈرنگ ہوئی. میاں صاحب دیکھیں قائد صاحب, میں اس پہ بالکل آپ کو بتاتا ہوں, کیونکہ جو اب آپ نے کہا انوائرمنٹ جو ہے وہ بن رہا ہے اور بن چکا ہے. سرمایہ کاری کا انوائرمنٹ پاکستان کے اندر مکمل طور پر بن چکا ہے, لیکن دوسری جانب جو دشمن ہے وہ افواہ پہ افواہ اور غلط معلومات جو ہے وہ پھیلا رہا ہے. وہاں پر فیلڈ مارشل نے باقاعدہ طور پر یہ قرآنی آیت کا حوالہ بھی دیا کہ جب آپ کے پاس کوئی بھی منافق اپنے خبر لے کر آئے, کاذب خبر لے کر آئے, تو اس کو تصدیق کر لیا کریں. را جو ہے وہ بکواس کر رہی ہے اور وہاں پر جو گودی میڈیا ہے وہ بھی بکواس کر رہا ہے اور اس فیلڈ مارشل کے جو تقریر ہے اس کو تروڑ مروڑ کر پیش کر رہا ہے. لیکن بھارت کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جو اگر وہ کسی بھی جارحیت وہ کرتے ہیں تو پاکستانی افواج جو ہے وہ اپنے اہداف لاک کر لیے ہوئے ہیں انہوں نے, اس کا اتنی سرعت سے جواب دیا جائے گا کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کب ان کو جواب ملا, اور بہت گہرا جواب ملے گا. جو ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں نا, گہرائی میں حملہ کیا جائے گا, وہ گہرائی میں حملہ کیا جائے گا, اور کہاں تک حملہ کیا جائے گا ان کو وہم گمان میں بھی نہیں ہے. لیکن جو پاکستان کو سنہری موقع ملا ہے قائد صاحب, اس کی میں ایک تصویر سامنے رکھتا ہوں, پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان نے کیسے اس میں انوائرمنٹ جو ہے کریٹ کیا ہے. اس وقت جو پاکستان ہے وہ اگر امریکہ کے ساتھ جو ہماری برآمدات ہیں وہ بہت کم ہے, پہلے 5 ارب ڈالر سے کم ہیں, لیکن ابھی جو ہے وہ 20 ارب ڈالر تک لے جائی جا سکتی ہیں. کیونکہ میرے پاس جو معلومات میں نے اکٹھی کی ہیں اس کے مطابق جو بھارت جو ہے وہ 87 ارب ڈالر کی برآمدات کرتا ہے. اس میں وہ جو ہے وہ چائے کی پتی بھجواتا ہے, سونے چاندی کے زیورات بھجواتا ہے, ادویات سازی کا خام مال بھجواتا ہے, ٹیکسٹائل اور چاول جو ہے وہ امریکہ کو بھجواتا ہے. ہمارے ہاں جو باسمتی چاول ہے یہ بہت بڑی دولت ہے, اس میں ہم 10 ارب ڈالر تک کی برآمدات جو ہے وہ کر سکتے ہیں, کیونکہ باسمتی جو ہے اس کے انٹلیکچوئل رائٹس پاکستان کو مل چکے ہیں. بھارت سے ہم نے وہ انٹلیکچوئل رائٹس جو ہیں وہ انٹرنیشنلی ہم نے چھین لیے ہیں, اس لیے وہ حق جو ہے ہمارا ہمیں مل چکا ہے. اس سے ہم 10 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری جو ہے وہ برآمدات بڑھا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ٹیکسٹائل ہے, اگر ہم اس کی لاگت جو ہے وہ پیداواری لاگت کم کر لیں, بجلی کی قیمت کم کر لیں, جو کم ہو رہی ہے, تو اس سے ہماری ٹیکسٹائل کی جو برآمدات ہے وہ بہت ایک خراش نہیں آئی. ریپلیس کر سکتے ہیں. میاں صاحب ایک منٹ, ایک خراش نہیں آئی 1993 سے دیکھیں, ایک منٹ, 1993 سے جو لوگ ہیں ایک خراش نہیں آئی. کسی کا نام, ایک کمپنی کا نام ہم نے سنا کہ جی وہ اس کی ہے, وہ بیگاس ہے, وہ فلانی ہے. بندے کا نام آج تک ہم نے نہیں سنا جن معاہدوں کے بارے میں ایون ڈاکٹر منیر کمال نے 2014 میں لکھا کہ یہ اس سے بڑی ڈکیتی کوئی نہیں ہو سکتی, باقاعدہ فائنانشل ٹائمز نے لکھا. تو میاں صاحب جب تک ان کی کلینزنگ نہیں ہوگی تو ہم کس طریقے سے کمپیٹیٹو بنا کے, اور جو انڈسٹری ہے اس سے آپ دیکھیں نا ٹوٹل 10,000 انڈسٹری پاکستان میں رہ گئی, یہ فگر ہے. آج بھی انڈیا میں 2,27,000 ہے. بجلی کی قیمتوں میں فرق دیکھ لیں. تو جب تک ہم یہ نہیں کرتے, میں آئی ایم ویری پازیٹیو کہ اس ملک کو آپ ایک انڈسٹریل جائنٹ بنا سکتے ہیں. لیکن میاں صاحب فتنۃ الخوارج کے ساتھ, ایک منٹ, کے جو دورے ہیں وہاں پر جو باتیں ہوئی ہیں صدر ٹرمپ سے, جو وہاں پر بات ہوئی یا وہاں پر جو باقی سرمایہ کاروں سے بات ہوئی, پاکستان کے اندر اس میں کوئی شک نہیں کہ کئی 100 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ہونی ہے, اور اس میں جو معدنیات میں ہونی ہے, تیل اور گیس میں ہونی ہے, توانائی میں ہونی ہے, اور دیگر زراعت میں ہونی ہے. اور اس کے علاوہ پاکستان کے اندر سولر پروجیکٹس لگنے جا رہے ہیں. آپ کی بجلی جو ہے آئی پی پیز وہ کباڑ ہونے جا رہے ہیں. میں یہ خبر دینا چاہ رہا ہوں کہ آئی پی پیز کباڑ ہو جائیں گے, آئی پی پیز کو کوئی خریدے گا نہیں, اس کی مشینری کباڑ میں بکے گی, اور پاکستان کے اندر بجلی بھی سستی ہوگی, اور کئی معاہدے جو ہیں پاکستان کے اندر آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے. میں بریک پہ جا رہا ہوں, مجھے معاف کیجئے گا.